बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लाइव खोज टीवी में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे चीन और भारत के दरमियान जो जारी मुहाज़राई है वो किस रुख पर जा रही है, पाकिस्तान का उसमें क्या मुस्तकबिल है, क्या पाकिस्तान के लिए ये इलाका इतना सादा है कि पाकिस्तान इस पूरे मामले से लाताल्लुक़ रह सकता है, या पाकिस्तान वो सब कुछ हासिल करने जा रहा है जिसकी सोशल मीडिया और मुख्तलिफ ख़बरों में गूंज है। पाकिस्तान के लिए इस इलाके की अहमियत क्या है, चीन के लिए इस इलाके की अहमियत क्या है, और सबसे पहले भारत ने क्या किया जिस पर चीन ने फौरी रिएक्शन करते हुए इतनी भारी पैमाने पर जो फ़ौजी नकलो हमल थी और जो फ़ौजी साजो सामान था वहाँ पर मुंतकिल किया। इस सारे तनाज़ुर में, इस पूरे तनाज़ुर को आज हम तफसील से देखेंगे, मगर इससे कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल लाइव खोज टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबाएं और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का पता चल सके। लद्दाख का इलाका जो इस वक्त भारत और चीन के दरमियान जंगी महाज बना हुआ है वो असल में है क्या? लद्दाख 59,000 मुरबा किलोमीटर पर फैला हुआ एक इलाका है जो कि चीन और भारत के दरमियान शुरू से ही वजह तनाज़ा है। वहीं इस इलाके की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि मकबूजा जम्मू और कश्मीर जिस पर भारत का कब्ज़ा है उस तक पहुँचने का भारत के पास यही वाहिद रास्ता है जिससे गुजर कर भारत जम्मू और कश्मीर को कंट्रोल कर सकता है, और यही वो पट्टी है जिस पर कब्ज़ा न होने की वजह से पाकिस्तान जम्मू और कश्मीर जो मकबूजा जम्मू कश्मीर है उसमें दाखिल नहीं हो सकता। इसके तीन अतराफ़ में एक तरफ चीन है, एक तरफ इंडिया है, और जो कारगिल की चोटियाँ हैं वो कुछ हद तक पाकिस्तान के ज़ेर तसल्लुत हैं। और नेपाल के 4 इंतहाई अहम नौइयत के सूबे भी हैं जिन पर इंडिया अपना तसल्लुत कायम रखने की कोशिश कर रहा है। इस सारे तनाजुर में अगर देखा जाए तो ये इलाका कोई इतना आम इलाका नहीं है। पाकिस्तान के लिए इसकी अहमियत 2 तरीके से है। एक तो पाकिस्तान में आने वाले तमाम दरियाओं का पानी इसी रास्ते से आता है क्योंकि ऊपर सारी बर्फ़ है और वहीं से बर्फ़ पिघल कर जो पाकिस्तान के दरिया हैं उनमें से पानी आता। 1960 के सिंध ताश मुआहदे के तहत भारत पाकिस्तान में आने वाले तमाम दरियाओं पर पहले ही डैम बना चुका है, और रही सही कसर जो हमारा दरिया सिंध है उसकी इब्तदा भी उसी इलाके से होती है। और अगर हम ये इलाका किसी भी वजह से खो बैठते हैं तो हमारा जो दरिया सिंध का पानी है जो इस वक्त पाकिस्तान की लाइफ लाइन है, जो कराची से खैबर तक एक पूरे इलाके को सैराब करता है, और उसी की वजह से पाकिस्तान की जो इकॉनमी है और पाकिस्तान की जो ज़राअत है और जो पूरा नहरी निज़ाम का जो ढांचा है उसकी जो बैक बोन है इस वक्त सिर्फ एक दरिया ही रह गया है और वो है दरिया सिंध। इसके अलावा अगर बात की जाए तो सीपैक रूट सबसे ज़्यादा अहमियत का हामिल है। ये वो मनसूबा है जिस पर चीन और पाकिस्तान दोनों की मईशत का दारोमदार है। इसके अलावा चीन की पूरी दुनिया तक रसाई का जो ख्वाब है वो उस वक्त तक पूरा नहीं होता जब तक चीन सी पैक को मुकम्मल नहीं करता। अब सी पैक यहाँ से गिलगित बल्तिस्तान से होता हुआ लद्दाख, और लद्दाख से आगे फिर तिब्बत और नेपाल से होता हुआ मुख्तलिफ आगे जाता है। अब अगर भारत यहाँ पर किसी भी तरीके से कब्ज़ा कर लेता है या अपना जो कब्ज़ा है उसको मुस्तहकम कर लेता है तो न सिर्फ सी पैक रूट को वो डिस्टर्ब कर सकता है बल्कि पाकिस्तान और नेपाल के साथ जो उसके सी पैक के जितने भी मुआहदे हैं वो भी मुतासिर होंगे, और साथ ही साथ चीन को मुस्तकिल तौर पर इस इलाके पर अपनी तवज्जो देनी होगी। उसकी जो तजारती गुजरगाह है वो एक मुस्तकिल चपकलिश का शिकार रहेगी। इस सारे तनाज़ुर में अगर देखा जाए तो ये मामला इतना सादा नहीं है। इस इलाके पर अगर चीन और भारत की चपकलिश का अंदाज़ा लगाना हो तो ये कोई एक दिन की बात नहीं है। 1913 में भी बरतानिया ने तिब्बत के साथ मुआहदा करवाने की कोशिश की, मगर चीन ने उस मुआहदे पर दस्तखत ना करके अपनी जानबदारी साबित की। इसी तरह वक्त गुजरता गया। 1956 और उसके बाद सबसे बड़ी जो टेंशन थी 1960 में सामने आई जब चीन और भारत की एक बाकायदा जंग हुई, मगर इसके बावजूद चीन ने इस इलाके पर ना ही अपना दावा छोड़ा और हमेशा इस इलाके को एक मुतनाज़ा इलाका ही डिक्लेयर किया। अब अगर बात की जाए पाकिस्तान की तो पाकिस्तान में बनने वाला दयामिर भाषा डैम भी इसी इलाके ही की मरून मिन्नत है। वहीं से आने वाला पानी पाकिस्तान के एरिया में आकर स्टोर हो रहा है। लद्दाख पर जारी मुहाज़राई कोई आम मामला नहीं है बल्कि ये एक गेम चेंजर साबित हो सकती है। जिस तरह चीन की पेशकदमी जारी है और वहाँ चीन पर अपने जंगी बैंकर्स और अपनी हैवी कंटीजेंट के साथ वहाँ पर पेशकदमी कर रहा है, ये चीन का उस इलाके पर मुस्तकिल कब्जा करने के साथ साथ अपने सरहदी मामलात को मुकम्मल तौर पर हल करने की तरफ एक आवेश है। सुपर पावर अमेरिका इस वक्त मुआशी ज़बूहाली के साथ साथ इंतज़ामी और दाखिली मामलात की वजह से इस हद तक डिस्टर्ब हो चुका है कि न सिर्फ अब वो दुनिया के मुख्तलिफ मामलात से अपनी टांग छुड़ाने की कोशिश कर रहा है, वहीं काफ़ी सारे मामलात पर उसकी गिरफ्त भी ढीली हो चुकी है। कोरोना की वजह से इस वक्त 1 लाख अमरीकी लुक़्मे अजल बन चुके हैं और अस्पतालों में नाकाफ़ी सहूलियात का रोना पूरी अमरीकी अवाम रो रही है। वही मीशत का ये हाल है कि अमेरिका में बेरोजगारी इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन सतह को छू रही है।
ایسے وقت میں امریکہ کا کسی پراکسی یا ہاٹ وار میں جانا بعید از قیاس ہے۔ امریکہ کسی بھی صورت میں کسی بھی جنگ کا کسی بھی لحاظ سے حصہ نہیں بن سکتا، اور چین کے لیے یہ واحد موقع تھا جب چین نہ صرف اپنے سرحدی معاملات کو حل کر سکتا ہے، وہیں اپنی اس علاقے اور دنیا پر اجارہ بھی ثابت کر سکتا ہے۔ اس سارے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو چین اب ایک نئی سپر پاور بننے کے لیے، اپنی ہیجمنی کو ثابت اور اپنی ہیجمنی کو قائم رکھنے کے لیے چین کے پاس یہ واحد موقع ہے کہ چین نہ صرف اپنے سرحدی معاملات جو کہ صدیوں سے لٹکتے آ رہے ہیں ان کو حل کرے، بلکہ اپنے مفادات کو جہاں جہاں بھی ضرب پہنچ رہی ہے ان کی سرکوبی کے لیے ایک جامع لاہ عمل اختیار کرے۔ اور اب اگر بات کی جائے پاکستان کی، تو پاکستان کے پاس اس پورے معاملے میں کیا ہے؟ دیامر بھاشا ڈیم کی تعمیر اس وقت میں جب پاکستان بھی کرونا کی وجہ سے معاشی شرح نمو میں انتہائی گراوٹ کا شکار ہے، ایسے وقت میں شروع ہو جانا بھی اچنبے کی بات ہے۔ اس گزشتہ عید پر پاکستان آرمی چیف کی بارڈر پر جا کر فوجیوں سے ملاقات یہ کوئی معمول کا حصہ نہ تھی، بلکہ یہ ایک پیغام تھا جو کہ بھارت کو دیا گیا یا اپنے فوجیوں کو دی جانے والی شاباش ہے کہ آپ تیار رہو، کسی بھی لمحے کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ چین نے بھی اپنے تمام شہریوں کو بھارت سے نکل جانے کا حکم دیا ہے، اپنی فوجوں کو بالکل تیار رہنے کا حکم دیا ہے۔ اب بھارت کے لیے ایک ایسا مقدمہ بن چکا ہے جس میں بھارت چاہے تو کچھ کر بھی نہیں سکتا۔ اس وقت بھارت کی پوزیشن وہی ہے جو کہ 1965 میں پاکستان کی تھی، جو کہ امریکی امداد کے آسرے پر جنگ تو شروع کر بیٹھا اور امریکی بیڑا تو نہ آیا مگر پاکستان کا بیڑا غرق ضرور کر گیا۔ امریکہ نے بھارت کو شہ دے کر اپنے مفادات کے تحفظ اور سی پیک کو ڈسٹرب کرنے کے لیے لداخ کے ایریا میں بھارت سے نہ صرف نیپال کی طرف ایک سڑک کا افتتاح کروایا، وہیں پر ایک پل بھی تعمیر کروایا، جس کی وجہ سے بھارتی نقل و حمل میں تیزی آنے کا خدشہ تھا، جس پر چین نے فوری ایکشن لیتے ہوئے بھاری اسلحہ اور بڑی تعینات کی۔ وہیں پر بینکرز کی تعمیر بھی ایک اندیا ہے کہ چین اب اس علاقے میں مستقل رہنا چاہتا ہے اور اپنے مفادات کو ٹھیس پہنچانے والے ہر عنصر کی سرکوبی کے لیے بالکل تیار ہے۔ اس بات کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ چین کی پارلیمنٹ کے اجلاس کے دوران نہ صرف چین نے اپنے دفاعی بجٹ میں 6.6% اضافہ کیا ہے، ساتھ ساتھ پیپل لبریشن آرمی کی سپورٹ کا اعلان کیا ہے۔ اس سارے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو دنیا کا منظرنامہ یکسر تبدیل ہو چکا ہے۔ امریکہ کے مفادات کا تحفظ کرنے والا ملک بھارت نہ صرف ہزیمت کا شکار ہے بلکہ وہ اب پیش قدمی کرنے کے پوزیشن میں بھی نہیں ہے، کیونکہ بھارت کے لیے یہ ممکن نہیں کہ وہ ایک ہی وقت میں پاکستان، چین اور نیپال کے ساتھ لڑ سکے۔ اتنے محاذوں پر اکیلا یا حتیٰ کہ امریکہ کے اور دنیا کی جتنی بھی طاقتوں کو ملا لے، اتنے محاذوں پر بھارت کے لیے لڑنا نہ صرف مشکل ہے بلکہ ناممکن بھی ہے۔ اس سارے تناظر میں اگر دیکھا جائے تو سی پیک جہاں ایک دنیا کے لیے گیم چینجر ہے، اس وقت پاکستان کے سرحدی معاملات کو حل کرنے کے لیے بھی ایک بہت بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے۔ مگر یہاں پر یہ سوال اہم ہے کہ کیا پاکستان واقعی وہی حاصل کرنے جا رہا ہے جس کی سوشل میڈیا اور مختلف فورمز پر باز گشت سنائی دے رہی ہے؟ کیونکہ ٹرمپ فارمولے کے مطابق جموں و کشمیر بھارت کو اور پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کو پاکستان میں شامل کرنے کے علاوہ چین کے دعوے دار علاقوں کو چین میں شامل کرنے کی تجویز بھی شامل تھی۔ کیا یہ اس فارمولے پر عمل تو نہیں ہو رہا کہ پاکستان اپنے انتہائی اہم اسٹریٹجک پوزیشن والا علاقہ بھارت کو دے دے اور ایک مستقل آبی جارحیت کے لیے پوری زندگی کے لیے تیار رہے؟ دیامر بھاشا ڈیم کی تعمیر اسی وقت ہی ہمارے لیے سود مند ہو سکتی ہے جب اس سے اوپر والا علاقہ ہمارے قبضے میں ہو۔ یہ وہ تمام نقطے ہیں جو اس معاملے کی حساسیت کو بڑھانے کے لیے کافی ہیں، اور پاکستان کے لیے کوئی بھی فیصلہ اس کی لائف لائن کی حیثیت رکھتا ہے۔ ہم اپنے مفادات کو کس حد تک محفوظ بنا سکتے ہیں، اس کا تعین آنے والا وقت کرے گا۔ ہماری قیادت کی سیاسی بصیرت کا اندازہ اس وقت ہوگا جب یہ فیصلے پائے تکمیل کو پہنچیں گے۔ کیا 1960 کی طرح پاکستان ایک ایسا متنازع معاہدہ کرنے جا رہا ہے جس کے بعد نہ صرف پاکستان میں مستقل پانی کی کمی اور زراعت کو مستقل خطرہ لاحق ہو سکتا ہے؟ اس حوالے سے کچھ بھی کہنا ابھی قبل از وقت ہوگا۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل لائیو کھوج ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو بھی سبسکرائب کا بٹن دبائیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ کمنٹ لازمی کیجیے گا، ہم نہ صرف کمنٹ پڑھتے ہیں بلکہ ان کا جواب بھی دیتے ہیں۔ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔